अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफियत के साथ होंगे। मैं आप सबको अपने चैनल इजी कुरान लेसन्स पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहती हूँ। आज हम पढ़ेंगे कुरान करीम की सूरह बकरा की आयत नंबर 69 और आयत नंबर 70, यानी कि आयत नंबर 69 और आयत नंबर 70। ठीक है, इन दो आयात बैशिनात की हम तिलावत भी करेंगे और साथ साथ हम इनकी तजवीद भी सीखेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो चलिए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ और सबक की इब्तिदा अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से करेंगे। तो आइए इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयात बैशिनात देख लीजिए। क़ालू दुअ लना रब्बक युबय्यिन लना मा लौनुहा। अगर हम इसको वक्त के साथ पढ़ेंगे तो मा लौनुह। ठीक है, इस आयत मुबारका की जो है साथ साथ तजवीद भी देखते जाइए। क़ालू दुअ, दाल हुरूफ क़लक़ला में से है। ठीक है, तो इसको हिलाते हुए पढ़ेंगे। क़ालू दुअ लना रब्बक। रब्बक मुशद्दिद हर्फ जो है ये प्रेशर के साथ पढ़ा जाता है, यानी दबाव के साथ। रब्बक युबय्यिन लना, युबय्यिन लना। यहाँ पर या मुशद्दिद है और यहाँ पर ये लाम है। ठीक है, या और लाम ये आपस में मिलेंगे, लेकिन जो दरमियान में ये नून साकिन आ रहा है, इस नून साकिन को जो है वो हमने बिल्कुल खामोश कर देना है। इस नून साकिन को नहीं पढ़ा जाएगा। ये या और लाम मिलेंगे। युबय्यिन लना मा लौनुह, मा लौनुहा बगैर वक्फ के, लेकिन चूंकि यहाँ पर वक्फ की अलामत है तो हम इसको पढ़ेंगे मा लौनुह। क़ाल क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतुन सफ़राउ फ़ाक़िउन लौनुहा तसुर्रुन नाज़िरीन। यहाँ से इसकी तजवीद देख लीजिए। क़ाल इन्नहु, नून मुशद्दिद है तो यहाँ पर गुन्ना होगा और आगे ये हा के ऊपर जो है उल्टी पेश है, और उल्टी पेश को जो है वो एक अलिफ की मिकदार लंबा करके पढ़ा जाता है। तो पहले गुन्ना इन, उसके बाद जो है ये हा उल्टी पेश। इन्नहु यक़ूलु, यक़ूलु इन्नहा, यहाँ पर भी नून मुशद्दिद है। ठीक है, इसके ऊपर गुन्ना होगा। इन्नहा बक़रतुन सफ़राउ फ़ाक़िउन लौनुहा। बक़रतुन, यहाँ पर तनवीन है। ठीक है, तनवीन और नून साकिन, इनके बाद हरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए तो वहां पर जो है इख्फा होता है। तो यहाँ पर हरूफ इख्फा में से एक हर्फ आया और वो है क़ाद। ठीक है, तो यहाँ पर भी इख्फा होगा। बक़रतुन सफ़राउ फ़ाक़िउन लौनुहा। अब ये देखिए कुरान करीम की जो आयात बैनात के दरमियान में जो ये कहीं पर दरमियान में होता है और कहीं ये जो आखिर में गोलता बनी होती है उसके ऊपर होता है। तो यहाँ पर अगर ये आयत के दरमियान में आ जाए ना, अगर आयत के आखिर में हो, फिर तो इसके बारे में उलमा का इख्तलाफ है कि अगर क्या है इस पर ठहरना चाहिए या नहीं, लेकिन ज़्यादा राय यही है कि इस पर ठहरा जाए। और जो है बाकी ये अगर आयत मुबारका के दरमियान में आ जाए, ये छोटी सी जो लाम है, जैसे ये लाम अलिफ जिसको हम नूरानी कायदा में पढ़ते हैं, तो अगर ये आ जाएगी तो फिर उस पर ठहरना नहीं है। ठीक है, ये पिछला और अगला ये दोनों हरूफ मिलाकर पढ़े जाएंगे, यानी इनके दरमियान जो है वो हमारी सांस का जो हमारी सांस है वो टूटेगी नहीं, बल्कि मुसलसल चलते रहें।
صفراء فاقع لونها. ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ بات اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. صفراء فاقع لونها. کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہے نا ان کے غلط کر جانے سے جو ہے وہ معنی کچھ کے کچھ ہو جاتے ہیں. جیسے کہ اگر آپ کسی کو کہیں کہ مثال کے طور پہ اٹھو مت بیٹھو، ٹھیک ہے، اٹھو مت بیٹھو، تو یہاں پر جو ہے پہلے تو اٹھنے کی نفی ہے یعنی کہ اٹھو مت، اور اس کے بعد ہے بیٹھو. لیکن اگر ہم اٹھو اس کے بعد آ کر رک جائیں گے اور مت بیٹھو، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے ہم مت بیٹھو اس سے پہلے ہم اگر رک جائیں گے تو اس میں معنی غلط ہو جائے گا بالکل، کہ اٹھنے کی یہاں پر جو ہے اٹھنے کا ثبات ہو جائے گا یعنی کہ اٹھنا مثبت اس میں کہلائے گا، اور مت بیٹھو اور بیٹھنے کی نفی ہو جائے گی یعنی کہ معنی بالکل الٹ ہو گیا. پہلے تھی اٹھنے کی نفی تھی اور بیٹھنے کا ثبات تھا، لیکن یہاں پر اٹھنے کا ثبات ہے اور بیٹھنے کی نفی ہے، تو معنی گویا کہ ایک دوسرے کے بالکل الٹ ہو گیا. اسی طرح یہاں پر بھی ہے کہ اگر ہم جہاں پر یہ علامت ہے وہاں پر اگر ہم وقف کرتے ہیں تو خطرہ ہے کہ معنی کچھ کا کچھ ہو جائے، لہٰذا یہاں پر جو ہے یہ یہاں پر نہیں ٹھہرنا ہوتا، وقف نہیں کرنا ہوتا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ بات بہت بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. اب یہ را، ٹھیک ہے، تسر نون پہ نون مشدد ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر پورنا ہوگا تسر الناظرین. اگلی آیت مبارکہ دیکھیے. قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وَإِنَّا. یہاں پر نون مشدد بھی ہے اور اس کے بعد جو ہے یہ الف ہے، اس کے اوپر چھوٹی مد بھی ہے، تو ہم نے اس کو کھینچنا ہے. وَإِنَّا إِن شاء اللہ لمہتدون. ان شاء اللہ، نون ساکن کے بعد یہ شین حروف اخفاء میں سے ایک حرف یہاں پر موجود ہے، تو یہاں پر نون ساکن پر جو ہے وہ اخفاء کریں گے. ان شاء، شین کے بعد حمزہ پر جو یہ بڑی مد ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم بڑی مد بولتے ہیں. شاء اللہ، یہ اللہ یعنی لفظ اللہ کی جو لام ہے اس سے پہلے حمزہ ہے اور یہ مفتوح ہے یعنی کہ زبر کے ساتھ ہے. تو جب یہ زبر اور پیش کے ساتھ ہوگا تو لفظ اللہ کی لام جو ہے وہ موٹی پڑی جائے گی، تو یہاں پر یہ زبر کے ساتھ ہے تو یہ لام موٹی پڑی جائے گی. انشاء اللہ لمہتدون. اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا سبق اختتام کو پہنچا. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے سبق میں. تب تک کے لیے اپنا وقت زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کے سوچنے، سمجھنے اور اس کی تلاوت اور اس کے احکامات پر عمل کرنے میں گزاریے. جزاکم اللہ خیرہ. دعاؤں کی درخواست. اللہ حافظ و ناصر.